अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल-यौम यौमुस-सुलूस अशरीन शव्वाल अल्फ अरबामिया खम्सा और अर्बईन हिजरी। आज मंगल का दिन है, अप्रैल की 30 तारीख 2024। इंशाअल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह हदीद आयत नंबर 26 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। वलक़द अरसलना, और तहक़ीक़ हमने भेजा, नूहन नूह अलैहिस्सलाम को, व इब्राहीमा और इब्राहीम अलैहिस्सलाम को, व जअलना फ़ी ज़ुर्रियतिहिमा और हमने रख दिया उनकी औलाद में, नबुवत वल किताबा और किताब। फ़मिनहुम मुहतदिन, बस सो उनमें से कुछ तो है जो हिदायत याफ्ता है। व कसीरुम मिनहुम फासिकून, और उनमें से अक्सर जो है फासिक नाफरमान है। यानी अल्लाह ताला कह रहे हैं कि तहक़ीक़ हमने नूह अलैहिस्सलाम को और इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जो सो रसूल बनाकर हमने उनको भेजा, और हमने उनकी औलाद में नबूवत को रखा और किताब को रखा। यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनसे पहले नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने रसूल बनाकर भेजा। उसके बाद उनकी औलाद में और भी अंबिया और रसूल आते रहे और अल्लाह ताला उन्हें किताब देता रहा। लेकिन उनमें से कुछ तो थे जो हिदायत याफ्ता थे, और अक्सर उनमें से नाफरमान थे। यानी अंबिया और रसूल की औलाद में से भी, उनके खानदान में भी कुछ तो हिदायत याफ्ता थे, लेकिन अक्सर लोग जो है वो नाफरमान थे। सुम्मा खसैना अला आसारिहिम, फिर हमने भेजा उनके नक्शे कदम पर, उनके कदमों के निशानों पर, बिरुसुलिना अपने रसूलों को, व खफ़ैना बि ईसा इब्न मरियमा, और हमने उनके पीछे भेजा ईसा इब्न मरियम को, व आतैनाहुल इंजील, और हमने उसे इंजील अता फरमाया। वजालना, और हमने बना दिया, हमने डाल दिया, फी कुलूबिल लज़ीना, उन लोगों के दिलों में जो कि तबहू, जो उनकी पैरवी करते थे, राफतन नरमी, व रहमतन और रहमत, व रहबानियता और रहबानियत, इब्तदौहा जो उन्होंने इब्तिदा की, मा कतबना अलैहिम, हमने उनके लिए लाजिम नहीं किया था, हमने उनके ऊपर वाजिब नहीं किया था उसे, इल्लब्तगा, मगर चाहना, रिजवान अल्लाही, अल्लाह की रजा को, फमा राओहा, फिर उन्होंने उसकी रियायत नहीं की, उसे नहीं निभाया, हक का रियायत ही, जैसे उसकी रियायत करना था, जैसे उसको निभाना था, निभाने का हक था। फ़आतैना लज़ीना आमनु मिनहुम, बस हमने दिया उन लोगों को जो उनमें से ईमान ले आए हैं, अजरहुम, उनका अज्र, व कसीरुम मिनहुम फासिकून, और उनमें से अक्सर जो है वो फासिक है। इससे पहले आयत में अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम और इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके औलाद का जिक्र किया। उसके बाद अल्लाह ताला इस आयत में कह रहे हैं कि फिर हमने उनके पीछे, उनके नक्शे कदम पर रसूलों को भेजा, यानी उनके बाद और हमने जो सो अंबिया और रसूल को भेजा, यहाँ तक कि हमने उनके पीछे ईसा अलैहिस्सलाम को, ईसा इब्न मरियम को भेजा, और हमने उसे इंजील अता फरमाई। और हमने जो सो वो लोग जो उनकी इत्तिबा करते थे, यानी ईसा अलैहिस्सलाम के जो पैरोकार थे, उनके दिलों में हमने जो सो नरमी डाल दी और रहमत डाल दिया, और उन्होंने और जो सो रहबानियत को इख्तियार किया, जो उन्होंने खुद इब्तिदा की थी उसकी, अल्लाह ने उन्हें उसका हुक्म नहीं दिया था, लेकिन उन्होंने अपने तौर पर उसकी इब्तिदा की। और ये कि अल्लाह ताला, सिवाय इसके कि अल्लाह ताला चाहता था कि वो अल्लाह की रजामंदी को तलाश करे, और जब उन्होंने रहबानियत को इख्तियार किया तो उसकी रियायत नहीं की जैसे कि रियायत करने का हक था, यानी उसका हक नहीं अदा किया जैसे कि उसका हक अदा करने का था। और हमने जो सो उनमें से जो लोग ईमान ले आए, उन्हें हमने उनका अजर दिया, और उनमें से अक्सर लोग जो है नाफरमान और फासिक है। तो यानी जो अंबिया के औलाद और अंबिया के पीछे जो लोग आते हैं, उनके पहली कौमों में जो लोग थे, उन लोगों में से अक्सर लोग नाफरमान ही रहे हैं। उसका यहाँ पर अल्लाह ताला खुलासा कर रहे हैं, यानी ये कि पहले नूह अलैहिस्सलाम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जिक्र किया,
پھر ان کی اولاد میں سے اکثر جو تھے وہ نافرمان تھے۔ پھر کہا کہ اس کے بعد بھی ہم نے جو سو انبیاء اور رسول کا سلسلہ جاری رکھا، یہاں تک کہ ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو بھیجا اور ہم نے انہیں انجیل عطا فرمائی۔ تو جیسے کہ آسمانی کتابوں میں 4 کتابیں جو مشہور ہے، اس میں سے ایک جو انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دی گئی تھی، اس کا یہاں پر ذکر کیا جا رہا کہ ہم نے انہیں انجیل عطا فرمائی۔ اور وہ لوگ جو ان کے پیروکار تھے، یعنی وہ لوگ جو ان کے حواری تھے عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں، ان کے قریبی جو ان کے شاگرد تھے، ان لوگوں کی اللہ تعالیٰ یہاں پہ تعریف کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں کو اندر ہم نے ان کے دلوں میں نرمی پیدا کر دی، اور ان کے دلوں میں آپس میں ایک دوسرے کے لیے رحم تھا، رحم دل تھے وہ۔ اور یہاں تک کہ پھر اس کے بعد انہوں نے ساتھ میں جو سو رہبانیت اختیار کر لی۔ رہبانیت کیا ہے؟ نرمی اور رحمت تو ہم جانتے ہیں۔ رہبانیت کیا ہے؟ رہبانیت ترک دنیا جس کو کہا جاتا ہے، یعنی دین کے خاطر، اللہ کی عبادت کے خاطر جو لوگ دنیا کو چھوڑ دیتے ہیں اور دنیا کو چھوڑ کر علیحدگی کر لیتے ہیں، یعنی کسی صحرا میں یا کہیں پر جنگلوں میں چلے جانا، یا کسی گھر کے اندر یا کہیں پر عبادت گاہ میں جو سو بند ہو جانا، اور شادیاں وغیرہ نہیں کرنا، اور دنیا سے بالکل علیحدگی اختیار کر لے کے دین کے خاطر، اللہ کی عبادت کے خاطر اپنے آپ کو خاص کر لینا جو ہے، یہ اس کو کہا جاتا ہے رہبانیت۔ اور یہ جو سو عیسائیت میں، یعنی کرسچینٹی میں جو عیسیٰ علیہ السلام کے اپنے آپ کو جو کہتے ہیں کہ ماننے والے ہیں، حالانکہ عیسائیت نہیں کہنی چاہیے، ان کو اللہ تعالیٰ نے نصارہ کہا ہے قرآن میں، نصارہ ہی کہیں گے تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ عیسائیت اگر کہیں گے یا عیسائی کہیں گے ان کو، تو حقیقت میں وہ عیسیٰ علیہ السلام کو نہ ماننے والے تھے، نہ عیسائیت پہ قائم تھے۔ اگر وہ حقیقت میں عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے ہوتے، تو اس کے بعد جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آئے، اور آج کے دور میں جو اپنے آپ کو عیسائی کہتا ہے، تو عیسیٰ علیہ السلام نے تو جو سو ان کو یہ کہہ کر گیا کہ میرے بعد ایک نبی آنے والا ہے، اس کا نام احمد ہے، اور وہ جو سو ان کے نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پیشن گوئی کیا، اور یہ کہ ان کو تعلیمات دیا کہ ان کی پیروی کریں۔ تو اگر حقیقی طور پر وہ عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار ہوتے تو وہ مسلمان ہو جاتے۔ جیسے کہ آگے کہا جا رہا، ان میں سے کچھ لوگ تو یقیناً نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے، تو اللہ نے ان کی تعریف کی ہے۔ تو بہرحال ان لوگوں کے اندر انہوں نے رہبانیت کو اختیار کیا، اور رہبانیت جیسے میں نے کہا نا کہ دین کے خاطر یا اللہ کی عبادت کے خاطر اپنے آپ کو دنیا سے الگ کر لینا۔ جیسے کہ آج بھی ہم دیکھتے ہیں کرسچینٹی میں ان کی عورتیں جو کہ خاص طور پہ شادیاں وغیرہ نہیں کرتی ہیں، جو نن بن جاتی ہیں، یعنی وہ اپنے آپ کو جو سو دین کے لیے خاص کرنے کے طور پر جو سو پھر شادی وغیرہ نہیں کرتی ہیں، دنیا سے الگ ہو جاتی ہیں، وہ خاص طور پہ ان کا ایک لباس ہوتا ہے اس طریقے سے۔ اسی طریقے سے ان کے مرد جو ہے وہ بھی جو پادری بن جاتے ہیں، وہ لوگ بھی شادی نہیں کرتے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے لیے دنیا اور دنیا داری کی چیزوں سے ہم کو بالکل الگ رہنا ہے۔ حالانکہ یہ اور بات ہے کہ ظاہری طور پر تو وہ سب کچھ کرتے ہیں، لیکن ان کے اندر بھی جو بے حیائی اور برائی کے کام ہوتے ہیں، خاص طور پہ ویسٹرن کنٹریز میں آئے دن جو اخباروں میں وغیرہ میں سنائی دیتے رہتا ہے، جو رپورٹس آتی ہیں کہ ان کے اندر بھی کتنی سارا جرم ہوتے رہتے ہیں۔ تو بہرحال انہوں نے دین کے خاطر، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے خاطر رہبانیت کو اختیار کر لیا، جو اللہ تعالیٰ خود کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اس کا حکم نہیں دیا تھا انہیں، ہم نے ان پر اس کو فرض نہیں کیا تھا، انہوں نے ہی اپنے طور پر اس کو ایجاد کر لیا تھا۔ تو پتہ کیا چلا، دین کے معاملے میں ایجاد کرنا بالکل پسند نہیں ہے۔ جو اللہ نے حکم دیا ہے اسی پر ہم عمل کرتے رہیں، اسی کے مطابق رہیں، اس سے بڑھنے کی کوشش نہ کریں۔ تو یہاں پر جو سو ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے اپنے طور پر ابتدا کر لیا تھا۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو یہ حکم دیا تھا کہ وہ اللہ کی رضا حاصل کریں، اور یہ کہ جو سو اس کے بعد انہوں نے جس چیز کو ابتدا کیا پھر اس پر قائم بھی نہیں رہے، یعنی جو انہوں نے اپنے لیے لازم کر لیا کہ ترک دنیا کریں، لیکن اس پر قائم بھی نہیں رہے، اس کا ویسے حق ادا نہیں کیا جیسے کہ حق ادا کرنا تھا۔ تو پتہ کیا چلا کہ انسان اسی لیے جو سو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا کہ اس دین کے اندر، اسلام کے اندر آسانی ہے، اور جہاں کہیں بھی تمہیں موقع ملتا ہے، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی یہی تھی کہ جہاں کہیں بھی آسانی ملتی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آسانی کو پسند کرتے۔ لیکن آج کچھ لوگ جو کم علمی میں اور جہالت میں سوچتے ہیں کہ ہم جتنا زیادہ جو سو اپنے آپ کو تکلیف میں ڈالیں گے، مصیبت میں ڈالیں گے، اپنے بس سے آگے کی جو سو محنت و مشقت کریں گے، اور وہ خوش ہوتے ہیں کہ ہم جو سو بہت بڑا دین کا کام کر رہے ہیں،
جبکہ یہ ہرگز دین کا کام نہیں ہے اور یہ نبی کی سنت بھی نہیں ہے کہ انسان اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال لے، اپنے آپ کو غیر ضروری طور پر اسلام کے لیے یا دین کے نام پر مصیبت میں ڈالے جو اللہ نے اس کو اس کا مکلف نہیں کیا ہے۔ بلکہ خود اللہ نے قرآن میں کہا، اللہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی بھی نفس پر اس کے طاقت سے زیادہ کا اس کو مکلف نہیں کیا ہے۔ تو انسان غیر ضروری طور پر اپنے آپ کو ایسی چیزوں میں مبتلا کر لیں یا ایسی چیزیں اپنے پر لازم کر لیں جو اللہ نے لازم نہیں کیا تھا، تو پھر یہ انسان حد سے بڑھنے والا اور جو سو ابتدا کرنے والا ہو جاتا ہے، جو اللہ کو نہ پسند ہے نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند ہے۔ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ جو سو آسانی کو پسند کرتے تھے۔ ہاں، جو فرائض ہے اس میں کوئی جو سو اجازت نہیں ہے، کوئی ہیلے بہانے نہیں ہیں کہ اس کو چھوڑا جائے۔ اس کے علاوہ جو نوافل ہے وہ اتنا ہی کریں جتنا کہ اللہ نے اجازت دیا ہے یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے، اس سے آگے بڑھنے کی کوشش نہ کی جائے۔ جیسے کہ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دیکھیں، یہاں پر نصارہ کے بارے میں کہا جا رہا کہ انہوں نے رہبانیت کو اختیار کیا، جس کا اللہ نے حکم نہیں دیا انہوں نے اپنے طور پر ایجاد کیا۔ پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اس کی رعایت بھی نہیں کی جیسے کرنا چاہیے تھا، یعنی جب شروع کیا تو پھر اس کے اوپر قائم بھی نہیں رہ پائے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ان کی قوم میں سے جو لوگ ایمان لے آئے، یعنی بعد میں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے، ہم نے انہیں ان کا اجر عطا فرمایا، لیکن ان میں سے اکثر لوگ جو ہے وہ فاسق اور نافرمان ہی ہے۔ تو اب یہاں پر جو رہبانیت ہے، ترک دنیا، اس کو تو جو سو نصارہ نے شروع کیا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم نہیں دیا تھا۔ اور اس کے بعد میں اس یعنی نصارہ کے اندر تو یہ چیز تھی اور آج بھی ان کے اندر یہ چیز ہے، لیکن انفارچونیٹلی افسوس کی بات ہے ان کا دیکھا دیکھی مسلمانوں میں بھی کچھ ایک طبقہ ایسا نکلا جنہوں نے یہ دعویٰ کر لیا یا جنہوں نے یہ سمجھا کہ دنیا میں اگر ہم کو دین پر قائم رہنا ہے، دیندار بننا ہے، تو ہم کو بھی ترک دنیا کرنا چاہیے، ہم بھی دنیا میں رہتے ہوئے دین پر قائم نہیں رہ سکتے۔ تو اسی لیے صوفیہ جو کہتے ہیں اپنے آپ کو، ان کی ایک جماعت ہے، ان کا ایک سوچ ہے، ان کی ایک فکر ہے، وہ یہی سمجھتے ہیں کہ ترک دنیا کرنا اسلام کے لیے اور اسلام میں بہت پسندیدہ ہے، یعنی جنگلوں میں چلے جانا، بیابانوں میں چلے جانا، کہیں پہاڑوں پہ چلے جانا، دنیا سے الگ ہو جانا اور وہاں پر جو سو عبادت کرنا، یہ بہت بڑا کام ہے۔ اسی طریقے سے شادی بیاہ نہیں کرنا، دنیا سے الگ ہو کر جو سو زندگی گزارنا، یہ ایک بہت بڑا نیکی کا کام ہے، یہ سمجھ رکھا ہے۔ جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو ٹوک الفاظ میں کہہ دیا، لا رہبانیت فی الاسلام، اسلام میں رہبانیت نہیں ہے۔ تو پتا کیا چلا، نصارہ نے تو شروع کیا تھا لیکن اسلام میں اس کو منع کر دیا گیا ہے، اس کو بالکل پسند نہیں کیا گیا ہے۔ لیکن افسوس کچھ لوگ دینداری کا چولا پہن کر دیندار بننے کی خواہش میں وہی کام کرتے ہیں جس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا، اور سمجھتے ہیں کہ ہم بہت بڑے دیندار ہیں۔ جس چیز کو نبی نے منع کیا اس کو ہم کر کے اگر اپنے آپ کو دیندار سمجھتے ہیں تو پھر یاد رکھیں کہ پھر کل قیامت میں ان کا معاملہ کیا ہوگا۔ اسی طریقے سے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک گھر پر جو ایک مشہور حدیث ہے کہ 3 صحابہ جو سو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پر گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر پر نہیں تھے، امہات المومنین سے جو سو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رات میں جو گھر کے اندر جو پوشیدہ جو زندگی ہوتی ہے اس کے اعمال کے بارے میں دریافت کیا۔ تو ام المومنین نے جو سو بتا دیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات میں تہجد بھی پڑھتے ہیں، اور اس طریقے سے جو رات میں کتنی دیر تک تہجد پڑھتے ہیں پھر آرام کرتے ہیں، اور اسی طریقے سے جو نفلی روزے رکھتے ہیں، وہ سارے کے سارے اعمال کا ذکر کیا۔ تو وہ لوگ تینوں جاتے جاتے باہر کھڑے ہو کر انہوں نے آپس میں عہد کیا، انہوں نے کہا کہ دیکھو یہ جو اعمال ہے یہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے، وہ تو جو سو اللہ تعالیٰ کی طرف سے پسندیدہ ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ کے بہت مقرب ہے، ان کے لیے تو اتنے اعمال کافی ہے، ہمارے لیے اتنے اعمال کافی نہیں ہیں۔ تو ایک نے ان میں سے کہا کہ میں ہر دن روزہ رکھوں گا، یعنی نفلی روزے ہر دن میں روزہ رکھوں گا، ایک دن بھی روزہ نہیں چھوڑوں گا۔ دوسرے نے کہا کہ میں ساری رات جو سو عبادتیں کروں گا، کسی رات میں بالکل سوؤں گا نہیں۔ اور تیسرے نے کہا کہ میں شادی بیاہ وغیرہ نہیں کروں گا، کیونکہ شادی بیاہ کریں گے تو گھر چلانا پڑے گا، بیوی بچوں کو پالنا پڑے گا، جس میں جو سو دین سے جو سو دوری ہو جائے گی۔ تو تینوں نے اس طریقے سے عہد
عہد کیا اور وہاں سے چلے گئے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر پر آئے تو ام المومنین نے جو سو یہ سارا واقعہ بتایا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سنا تو مسجد میں گئے اور لوگوں کو بلایا اور پوچھا کہ کیا تم لوگ ہی ہے جنہوں نے اس طریقے سے ارادہ کیا؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں۔ اس وقت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو سو تعریف نہیں کی ان کو شاباشی نہیں کہا، ان کی پیٹ نہیں تھپکا کہ چلو تم تو دین کے لیے بہت بڑا جذبہ رکھتے ہو، دین کے لیے تم جو سو اچھا ارادہ کیے۔ اور دیکھیں ان لوگوں نے کیا کوئی گناہ کا کام کرنا چاہا، کوئی غلط کام کرنا چاہا؟ نہیں، دین کے خاطر دین سمجھ کر ہی اور زیادہ عبادت کرنے کے لیے عہد کیا تھا انہوں نے۔ لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو سخت ناراض ہو گئے اور کہا کہ کیا تم مجھے دیکھتے نہیں ہو؟ میں راتوں میں تہجد بھی پڑھتا ہوں اور راتوں میں آرام بھی کرتا ہوں، اور میں نفلی روزے رکھتا بھی ہوں اور کچھ روزوں کو چھوڑتا بھی ہوں، یعنی کچھ دن میں جو سو روزہ نہیں بھی رکھتا ہوں، اور میں نے شادیاں بھی کی ہے، اور میں جو سو کاروبار بھی کرتا ہوں، میں جو سو زندگی بھی چلاتا ہوں۔ پھر اس کے بعد جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے الفاظ اختیار کیے بہت سخت تھے، کہا کہ فمن رقبان سنتی فلیس منی، بس جس نے میری سنت سے اعراض کیا وہ مجھ میں سے نہیں ہے۔ یعنی صحابہ تو یہ سمجھ کے، وہ تینوں یہ سمجھ کر آئے تھے کہ ہم جو سو نیکی کمائیں گے اور ہم جو سو زیادہ سے زیادہ عبادتیں کریں گے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ سنا دیا کہ جو میری سنت سے اعراض کرے وہ مجھ میں سے نہیں ہے۔ یعنی اگرچہ کہ تمہاری خواہش بہت اچھی ہو، تمہارا ارادہ بہت اچھا ہو، لیکن جو میری سنت سے اعراض کرے، یعنی میں ہر دن روزے نہیں رکھتا ہوں، نفلی روزے رکھتا بھی ہوں، چھوڑتا بھی ہوں، اگر کوئی تم میں سے یہ کہتا ہے کہ میں ہر دن روزہ رکھوں گا تو تم میری سنت کی مخالفت کر رہے ہو۔ اور میں راتوں میں تہجد بھی پڑھتا ہوں، راتوں میں آرام بھی کرتا ہوں، اگر تم میں سے کوئی کہتا ہے کہ میں ہر رات عبادت کروں گا، سوؤں گا نہیں، تو وہ میری سنت کی مخالفت کر رہا ہے۔ اور جو یہ کہتا ہے کہ میں شادی بیاہ نہیں کروں گا تو وہ میری سنت کے خلاف جا رہا ہے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ کر دیا، بتا دیا کہ جو کوئی میری سنت کے سے خلاف جائے گا، وہ اعراض کرے گا، وہ مجھ میں سے نہیں ہے۔ تو پتا کیا چلا، دینداری کے طرف چلے تھے، دیندار بننے کے لیے چلے تھے، اللہ کا اجر حاصل کرنے کے لیے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ کر دیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سرٹیفکیٹ دے دیا کہ وہ ہم میں سے ہی نہیں ہے، مطلب وہ دین سے ہی خارج ہو گیا۔ تو دین کے بارے میں ذرا اندازہ کریں کہ کتنی انسانوں میں جہالت ہے، کہ کتنے ہی لوگ ہیں جو دین سمجھ کر عمل کر رہے ہیں، وہ ان کو دین سے دور کرنے والا عمل ہو رہا ہوگا، وہ ان کو دین سے بلکہ اسلام کے ملت سے ہی خارج کرنے والا عمل ہوگا۔ ہم سمجھتے ہیں، آج ہمارے ملکوں میں دیکھ لیں کتنے ہی لوگ ہیں جو دینداری کا چولا پہن کر، دینداری سمجھ کر، جہالت میں، نادانی میں اپنے طور پر بدعتیں ایجاد کر رہے ہوتے ہیں اور ایسے اعمال کر رہے ہیں اور خوش ہو رہے ہیں کہ ہم بہت بڑے دیندار ہیں، اور لوگ ان کی تعریفیں کر رہے ہیں، لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو بہت بڑے ولی ہے، وہ فلاں ولی ہے، جیسے کہ رابعہ بصری کے بارے میں بھی کہتے ہیں کہ انہوں نے شادی نہیں کی تھی، اور پتہ نہیں اس طریقے کے۔ تو یہ ساری رہبانیت اور اس طریقے کی چیزیں ہرگز دینداری نہیں ہے، اگرچہ کہ دنیا ساری اس کو دیندار کہیں، اللہ کے نزدیک اور نبی کے نزدیک وہ دینداری نہیں ہے، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فیصلہ ہی کر دیا کہ فمن رغب عن سنتی فلیس منی، جو میری سنت سے اعراض کرے وہ مجھ میں سے نہیں ہے۔ اسی طریقے سے نکاح کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، اکثر جو ہم شادیاں نکاح ہوتا ہے اس کے خطبے میں وہ بات سن رہے ہوتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان نکاح من سنتی، نکاح میری سنت میں سے ہے، فمن رغب عن سنتی فلیس منی، بس جو کوئی میری سنت سے اعراض کرے وہ مجھ میں سے نہیں ہے۔ تو آج دیکھ لیں کئی جو سو نوجوان لڑکے لڑکیاں ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دینداری ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم شادی بیاہ نہیں کریں گے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ شادی بیاہ کریں گے تو دنیا کے الجھنوں میں پھنس جائیں گے، تو ہم اس سے بچے رہیں گے۔ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا کہ نکاح تو میری سنت ہے، جو کوئی میری سنت سے اعراض کرے گا وہ مجھ میں سے نہیں ہے۔ تو اتنا سخت معاملہ ہے کہ اگر انسان دین کے معاملے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے، آپ کے بتائے ہوئے طریقے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتا ہے تو وہ دین سے ہی خارج ہو سکتا ہے، نبی کی ملت سے ہی خارج ہو سکتا ہے۔ تو لہٰذا انسانوں کو ڈرنا چاہیے کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم دینداری کرنے کے چکر میں دین سے ہی دور ہو جائیں۔ اور آج جو بدعتیں انسانوں نے ایجاد کر رکھی ہے اس کے بارے میں جب ان کو منع کیا جاتا، کہتے ہیں کہ اس میں حرج ہی کیا ہے، برا ہی کیا ہے۔
अरे बुरा यही है कि वो नबी का तरीका नहीं है, बुरा यही है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया कि जो कोई मेरी सुन्नत से इराज करेगा वो मुझ में से नहीं है। उसी तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी खुतबा दिया करते थे अक्सर ये बात कहा करते थे, खैरुल किताबी किताब अल्लाह व खैरुल हदी हदी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रुल उमूरी मुहदसातुहा व कुल्लु मदा व शर्रुल उमूरी मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदा व कुल्लु बिदातिन ज़लाला। यानी सबसे बेहतरीन कलाम और बेहतरीन किताब अल्लाह की किताब है और सबसे बेहतरीन तरीका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है। और याद रखो कि कामों में सबसे बुरा काम नई नई बिदातें हैं और हर बिदात गुमराही है और हर गुमराही जहन्नम में ले जाने वाली चीज है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो टोक अल्फाज में कह दिया कि मेरा तरीका, मेरे तरीके से जो लोग एराज करते हैं, नई चीजें दीन में ईजाद करते हैं, वो तमाम गुमराही है और गुमराही जहन्नम में ले जाने वाली चीज है। तो इतनी सख्ती है दीन में कि इंसान अपने तौर पर कोई चीज ईजाद ना करे, जो अल्लाह का हुक्म है और जो नबी का तरीका है उसके अंदर ही रहकर दीन के अंदर इबादतें करने की कोशिश करे। खुद कुरान में अल्लाह ताला ने कहा अतीउल्लाह व अतीउर रसूल वला तुबतिलु आमालकुम, यानी तुम अल्लाह की इताअत करो और उसके रसूल की इताअत करो, अपने अमाल को बर्बाद मत करो। तो दीन के मामले में अपनी ख्वाहिश से, अपनी सोच से हम जो कोई अमल करना चाहे करें तो ये कबूल नहीं होगा, बल्कि वो मरदूद होगा, बल्कि इंसान के आमाल बर्बाद हो जाएंगे। यानी अल्लाह ताला ने कुरान में कह दिया कि अल्लाह की इताअत करो, उसके रसूल की इताअत करो, अपने आमाल को बर्बाद मत करो। तो जो लोग नई नई बिदअतें ईजाद करते हैं और कहते हैं कि ये भी तो अच्छा काम है, इसमें हरज ही क्या है, इसमें बुरा ही क्या है, तो मिसाल के तौर पर जो कि ख़ास तौर पे शाबान के महीने में लोगों ने जो सो शब बारात के नाम पर ईजाद किया, उसी तरीके से रजब के महीने में जो सो शब मेराज को ईजाद किया, उसी तरीके से जो सो रजब के कुंडे हैं और इस तरीके से कितनी ही ऐसी इबादतें हैं, इबादत के शक्लें हैं, नज़र नियाज़ें हैं, 11वीं के नाम पर लोगों ने शुरू किया। उसी तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिलाद के नाम पर 12 रबीउल अव्वल को जो सो मिलादुन नबी के नाम पर जो सो जश्न शुरू कर दिया। ये तमाम के तमाम तरीके हैं और उसी तरीके से अक्सर मसाजिद में जो हमारे मुल्कों में देखा जाता है, अजान से पहले, ये जो कि 15-20 साल से शुरू किया गया ये अमल, अजान से पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ा जाता है। यानी मौज़िन जो सो माइक के अंदर अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका नबी अल्लाह, इस तरीके से कहकर फिर अल्लाहु अकबर कहकर अजान देना शुरू करता है। जब उससे पूछा जाए कि ये क्या है, तो वो कहते हैं कि भाई हरज क्या है, बुराई क्या है, हम जो सो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेज रहे हैं, फिर उसके बाद में अजान बोल रहे हैं। तो ये अल्लाह के बंदो, खुद तुम्हारी मस्जिदों में आज से 15-20 साल पहले जो मौज़िन थे, जो लोग थे, वो तो ये काम नहीं करते थे, अब तुमने शुरू किया। इसका मतलब ये है कि तुम अपने ज़बान से नहीं तो अपने अमल से कहना चाहते हो वो तमाम के तमाम लोग गुमराह थे, जाहिल थे, उनको नबी से मोहब्बत नहीं थी, तुम्हारे अंदर ये नई मोहब्बत जाग चुकी, ये कहना चाहते हो। फिर अगर आगे बढ़े तो बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु, जिसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौज़िन बनाया था अपने मस्जिद में, उन्होंने तो कभी जो सो इस तरीके से अजान नहीं दी थी। हालांकि बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु को जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत थी, उसके बारे में तो जो सो कोई दो राय नहीं है। तो ये सारे के सारे सहाबा इकराम और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने भी जाननशीन थे, उन्होंने किसी ने इस तरीके का अमल नहीं किया। खुद हमारे मुल्कों में आज से 15-20 साल पहले तक ये अमल नहीं था, तो वो क्या सब गुनाहगार थे? क्या वो सबको नबी से मोहब्बत नहीं थी? तो लोग कहेंगे नहीं, बोले इसमें हरज क्या है? तो हरज इसमें यही है कि ना अल्लाह ताला ने इसका हुक्म दिया, ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको किया, ना सहाबा ने किसी ने किया। तो अगर हमने इसको ईजाद किया तो ये बिदात है, और बिदात जो सो गुमराही है, और गुमराही जो सो जहन्नम में ले जाने वाली चीज है। तो दीन के मामले में लोगों को चाहिए कि हम अपने जहन को ना दौड़ाएं, अपनी मर्जी से कोई अमल ना करें, बल्कि वही अमल करें जो कि कुरान और हदीस से साबित है, जो अल्लाह ने हुक्म दिया और जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है। क्योंकि हम इसके मुकल्लफ है, हमको यहीं तक रहना है, उसके आगे बढ़ने का हुक्म नहीं है, हमको इजाजत नहीं है
कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आगे बढ़ने की कोशिश करें, या अपने दिमाग से जो चीज़ हमको अच्छा लगता है, भला लगता है, वो अमल करें और कहें कि हरज ही क्या है। तो ऐसे लोगों को हम जवाब देंगे। मिसाल के तौर पर जो कहते हैं कि अजान से पहले अगर हम दरूद पढ़ रहे हैं तो गलत क्या है, उसी तरीके से नमाजों के, फ़र्ज नमाजों के बाद, या जुमा की नमाज के बाद, या फजर की नमाज के बाद खड़े होकर सब हाथ बांध कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम पेश कर रहे होते हैं। उसी तरीके से जुमा के दिन असर के बाद कोई लोग और तरीके से जो सो दुरूद ताज पढ़ रहा है, कोई दुरूद लकी पढ़ रहा है, कोई कुछ कर रहा है, तो इन तमाम लोगों को हम ये कहेंगे कि अल्लाह के बंदो तौबा करो, बाज आ जाओ। कहीं ऐसा ना हो कि जैसे कि अल्लाह ने कह दिया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये अमाल तुम्हारे हलाकत का बर्बाद न जरिया ना बन जाए। तुम समझ रहे हो कि नेक काम कर रहे हैं, लेकिन दर हकीकत में अल्लाह के पास ये बुरा अमल है, और उसके वजह से कहीं अल्लाह ताला हमारे अमाल को बर्बाद करके कहीं जहन्नम में ना भेज दे। हदीस है वाज़े तौर पर कि हर बिदात गुमराही और हर गुमराही जहन्नम में ले जाने वाली चीज़ें। तो अल्लाह ताला हम तमाम को सही समझ अता फरमाए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, इत्तकुल्लाह, डरते रहो तुम अल्लाह से, तकवा इख्तियार करो अल्लाह का। व आमिनु, और ईमान ले आओ, बिरुसुलिही, उसके रसूल पर, यूतीकुम किफलैनी, वो देगा तुम्हें दुगना, मिन रहमती ही, अपनी रहमत में से, वो यजअल लकुम, और वो कर देगा तुम्हारे लिए, नूरन, नूर यानी ऐसी रोशनी और ऐसा नूर अता फरमाएगा, तमशून बिही, तुम उसके उसके जरिए से उसमें चलोगे। वो यगफिर लकुम, और वो बख्श देगा तुम्हें, वल्लाहु गफूरुर रहीम, और अल्लाह ताला बख्शने वाला, रहम करने वाला है। यानी यहाँ पर अल्लाह ताला ईमान वालों को मुखातिब होकर कह रहे हैं, ए ईमान वालों, तुम अल्लाह से डरते रहो, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, और ईमान ले आओ उसके रसूल पर, तो अल्लाह ताला उसके बदले में तुम्हें दुगना हिस्सा देगा, दुगना जो सो अपनी रहमत में से दुगना हिस्सा देगा, और तुम्हारे लिए एक ऐसा नूर पैदा कर देगा, एक ऐसा नूर अता करेगा जिसके जरिए से, जिसकी रोशनी में तुम चलोगे, और वो तुम्हें बख्श देगा, और अल्लाह ताला बख्शने वाला, रहम करने वाला है। तो पता क्या चला, अल्लाह ताला ईमान वालों को मुखातिब होकर कह रहे हैं कि तुम अल्लाह का तकवा इख्तियार करो। और तकवा क्या है? अल्लाह की परहेजगारी, अल्लाह से डरना, और जो हुक्म अल्लाह ताला ने दिया है, जो अमल करने का हुक्म दिया है, उस पर अमल करना, जिससे रोका है उससे रुक जाना, यही तकवा है। और तकवे की निशानी ये है कि जो सो अल्लाह ताला ने जो हुक्म दिया उस पर अमल करें, ना कि अपने तौर पर नए नए बिदातें ईजाद करें। आज दुनिया में लोग, हमने समझ रखा है कि जो हम अपने जहन से करते हैं कि ये तकवा है, ये जो सो अच्छी बात है, लेकिन नहीं, जो अल्लाह ने हुक्म दिया और जो नबी का तरीका है उसके मुताबिक जिंदगी गुजारना, ये दर हकीकत में तकवा है। और अल्लाह पर, उसके रसूल पर ईमान ले आओ, जैसे ईमान लाने का हक है। और ईमान लाने का तकाजा एक ये भी है कि जिस तरीके से अल्लाह के साथ किसी और को शरीक नहीं किया जा सकता, यानी अल्लाह की इबादत में, उसके अस्मा व सिफात में, या उसकी जो सो कुदरत में, उसके जो सो रुबूबियत में अगर किसी को और को शरीक कर लिया गया, तो ये शिर्क फिल इबादत हो जाएगा, अल्लाह के साथ शरीक हो जाएगा। उसी तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने का तकाजा ये है कि इताअत और फर्मा बरदारी में नबी के साथ किसी और को शामिल ना किया जाए, सिर्फ और सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और फर्मा बरदारी होगी, ना किसी अपने पीर की, ना किसी बुजुर्ग की, किसी आलिम की, ना किसी इमाम की। यानी अगर हमने जो सो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुकाबले में किसी इमाम के बात को, किसी बड़े की बात को ले आया, तो दर हकीकत में हमने शिर्क फिर रिसाला किया। जैसे कि शिर्क फिर इबादत हो जाएगा, अल्लाह के साथ शरीक करना, उसी तरीके से शिर्क फिर रिसाला ये होगा, या शिर्क फिर इताअत ये होगी कि नबी को छोड़कर हम गैर नबी की इताअत और फरमा बरदारी करने लग जाएं। आज हमारे मुल्कों में देख लें, हम जो सो इमामों के चक्कर में, और अपने आप को हम हनफी कहते हैं, कोई फला, कोई शाफई कहता है, कोई मालिकी कहता है, तो वो क्या करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब साफ हदीस आ जाए, उसके मुकाबले में कहते हैं कि नहीं, हमारे इमाम साहब तो ये कहते हैं, हम तो फला इमाम को मानने वाले हैं, तो हमारे इमाम का तो ये तरीका है, हमारे फिक़ा
तनख्वाह में तो ये लिखा है। तो मतलब क्या है, अगर जबान से ना भी कह रहा हो, अमल से ये साबित कर रहा है कि मुझको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहमियत नहीं है, मेरे इमाम की, मेरे बड़े की, मेरे मौलवी की बात की ज्यादा अहमियत है। तो ये जो सो शिरक कर रहा है फिल इताअत, या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत में दूसरों को शरीक कर रहा है। तो ये भी जो सो बहुत बड़ा हलाकत का जरिया है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आओ, जैसे उसके पर ईमान लाने का हक है, तो तुमको अल्लाह ताला दुगना रहमत दे, अपनी रहमत का दुगना हिस्सा देगा, और तुम्हारे लिए एक ऐसा नूर पैदा कर देगा जिसके जरिए से तुम चलोगे, यानी फिर तुमको वो बसीरत अता करेगा जिसके जरिए से इंसान हक व बातिल के बीच फर्क कर सकता है। और फिर नतीजतन अल्लाह ताला तुम्हें बख्श देगा, और अल्लाह ताला है ही बख्शने वाला, रहम करने वाला। ले अल्लाह यालमा, ताकि जान ले अहलुल किताबी, अहले किताब, अल्लाह यकदिरूना, कि वो इख्तियार नहीं रखते, वो कुदरत नहीं रखते, अला शयइन, किसी चीज पर, मिन फजलिल्लाहि, अल्लाह के फजल से, व अन्नल फजला, और ये कि फजल बियद इल्लाही, अल्लाह के हाथ में है, यूती ही मन यशाउ, वो उसे देता है जिसे वो चाहता है, वल्लाहु ज़ु फजलिल अज़ीम, और अल्लाह ताला बड़े फजल वाला है। ताकि अहले किताब जान ले कि वो कुछ भी इख्तियार नहीं रखते हैं अल्लाह के फजल में, और ये कि फजल तमाम का तमाम अल्लाह के हाथ में है, वो जिसे चाहता है वो उसे अता करता है, और अल्लाह ताला बड़े फजल वाला है। यानी अहले किताब को पता चल जाए कि उनके पास अल्लाह के फजल में, अल्लाह के इख्तियार में, अल्लाह का जो रहमत है उसमें कोई उन्हें इख्तियार नहीं है, और अल्लाह ताला का फजल जो है वो पूरा का पूरा अल्लाह के हाथ में ही है, जिसे चाहता है वो अपने फजल से नवाज देता है, और अल्लाह ताला बड़े फजल वाला है। यानी इंसान को चाहिए कि अल्लाह के फजल को तलाश करते रहें, अल्लाह से फजल को तलब करें। जैसे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा था कि कोई भी इंसान अपने आमाल के दारो मदार पर जन्नत में नहीं जाएगा जब तक कि उस पर अल्लाह का फजल ना हो। तो सहाबा ने पूछ लिया कि क्या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप भी? तो आपने कहा कि हाँ मैं भी। यानी इंसान नेक अमल करने के बावजूद भी जब तक कि अल्लाह का फजल ना हो, वो इंसान जन्नत में नहीं जा पाएगा। तो जब ये मामला है, तो वो लोग जो आमाल ही नहीं करते हैं, वो किस खुशफहमी में हैं कि हम तो जन्नत में चले जाएंगे। तो हमारे लिए भी लाजिम और ज़रूरी है कि हम नेक अमल करते रहें, और उसके बाद उन नेक अमल पर इतराएं नहीं, तकब्बुर ना करें, बल्कि अल्लाह से दुआ मांगते रहें, अल्लाह के सामने आजिज़ी और इनकिसारी करें कि या अल्लाह हमारी इन इबादतों को कबूल फरमा ले, और अपने फजल से, अपने महज अपने फजल और करम से हमको जन्नत में दाखिल कर दे। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही तालीम दी है कि अल्लाह का फजल हमारे लिए ज़रूरी है, सिर्फ आमाल काफ़ी नहीं है। तो लिहाजा इंसान को चाहिए कि अल्लाह से उसका फजल तलब करते रहें, अल्लाह से दुआ मांगते रहें कि या अल्लाह हमको अपना फजल अता फरमा दे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम को अपने फजल के ज़रिए से जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ पर इसके साथ ही सूरह हदीद भी मुकम्मल हुआ, और 27वां पारा भी मुकम्मल हुआ। हाजा मिन फजल रब्बी। इंशाल्लाह अगली अगली क्लास में हम जो सो 28वां पारा शुरू करेंगे। यहीं पर रुकते हैं। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।